बानी पीटीआई ने 190 मिलियन पाउंड केस में रियायत मांग दी। नैब तरामीम बहाली के बाद केस में बरियत की दरख्वास्त दे दी। दरख्वास्त के साथ नैब तरामीम पर सुप्रीम कोर्ट फैसले की कॉपी अदालत में जमा करा दी। एहतसाब अदालत ने बानी पीटीआई की दरख्वास्त पर फरीकैन को नोटिस जारी कर दिए। केस की समाअत के दौरान वकील ने कहा, नैब तरामीम फैसले के बाद 190 मिलियन पाउंड का केस बनता ही नहीं। तरामीम में काबीना के तमाम फैसलों को तहफ़्फ़ुज़ हासिल है। अडियाला जेल में समाअत 10 सितंबर तक मुलतवी। गुज़श्ता रोज़ सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत की अपील मंजूर करते हुए नैब तरामीम बहाल कर दी थीं। बैरिस्टर गौहर का कहना है, नैब तरामीम पर अदालती फैसले के बाद दूसरा तोशाखाना केस नहीं चल सकता। इसमें इल्ज़ाम 50 करोड़ से कम का है। 190 मिलियन पाउंड केस भी एहतसाब अदालत के दायरा इख्तियार से बाहर चला गया। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के खिलाफ नया तोशाखाना रेफरेंस एहतसाब अदालत नंबर 2 मुंतकिल। रेफरेंस सऊदी वली अहद की जानिब से दिए गए ज्वेलरी सेट पर दायर किया गया। बानी पीटीआई नैब कवानीन में तरामीम बहाली के बाद रिलीफ मांग रहे हैं। जून 2019 में नैब अफसर सदर आसिफ अली जरदारी को गिरफ्तार करने आए थे। सदर जरदारी ने नैब अफसरों से चाय का पूछा और हंसते हंसते जेल चले गए। पीपी रहनुमा सेनेटर शेरी रहमान कहती हैं, रिपोर्ट के मुताबिक बानी पीटीआई ने अडियाला में नैब तफ्तीशी अफसर को धमकियां दी। नैब अफसर को कहा, तुम्हारी वजह से बुशरा बीबी जेल में हैं, बाहर आकर नहीं छोड़ूंगा। तफ्तीशी अफसर को धमकियां देना केस पर असरअंदाज होने की कोशिश है। माजी में भी ये पुलिस और जजों को धमकियां देते रहे हैं। रिलीफ ना मिले तो गिरेबान और धमकियां, काम ना करें तो पांव पकड़ते हैं। पीटीआई का इस्लामाबाद में पावर शो आज होगा। पिंडाल में कारकुनों की बड़ी तादाद मौजूद। जोशो खरोश, कारकुनों का पार्टी तरानों पर रक्स। पीटीआई की खवातीन कारकुनान भी जलसागाह में मौजूद। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर अली कहते हैं, लॉन्ग मार्च होगा, ना धरना, जलसा पुरअमन होगा। इस्लामाबाद की इंतजामिया से दरख्वास्त है, जब एनओसी है तो रास्ते में रुकावट ना डालें। अली अमीन गंडापुर बोले, बार बार लुटेरों को एनआरओ दिया जाता है, हकीकी आज़ादी लेकर दम लेंगे। आमिर डोगर ने कहा, पुलिस ने रोका तो दमादम मस्त कलंदर होगा। अली मोहम्मद खान ने कहा, आज हम अपने बुनियादी मुतालिबात सामने रखेंगे। बानी पीटीआई समेत तमाम असीरान को रिहा और मैंडेट वापस किया जाए। कंडीशन भी है, जो स्टेज पे लोग आएंगे उनकी लिस्ट हमें पहले प्रायर जो जलसा प्रोवाइड की जाएगी। अगर वो कंडीशन वायलेट करेंगे तो बिल्कुल कानून हरकत में आएगा और एज पर लॉ उन पे एक्शन लिया जाएगा ऑर्गेनाइजर। अगर उस परमिशन ना मिलने के बावजूद अगर कोई जलसा होगा तो वो इलीगल असेंबली होगी। पीटीआई का जलसा, इस्लामाबाद इंतजामिया और पुलिस की जानिब से तमाम दाखिली रास्ते बंद करने का फैसला। 12 बजते ही तमाम दाखिली और खारजी रास्ते बंद कर दिए जाएंगे। जिला भर में रात गए मकामी कारकुनान और क़यादत की गिरफ्तारी का भी इम्कान। मोटरसाइकिल सवारों के खिलाफ भी क्रैकडाउन जारी। ज़राए का कहना है, तमाम थानों में अलर्ट और गश्त बढ़ा दिया गया है। डीसी इस्लामाबाद ने भी तहरीक इंसाफ के जलसे के लिए शर्तें बता दी। बोले, पीटीआई को आज होने वाले जलसे के लिए वक्त की पाबंदी करना होगी, रूट फॉलो करना होगा और स्टेज पर आने वाले मेहमानों की लिस्ट फराहम करना होगी। खिलाफ वर्जी पर मुंतजिमीन के खिलाफ एक्शन होगा। सदर ममलिकत ने इस्लामाबाद में जलसे जुलूस रेगुलेट करने के बिल पर साइन कर दिए। पुरअमन इज्तिमाओ अमन आमा बिल कानून बन गया। इजाज़त के बगैर जलसा करने पर 3 साल कैद की सज़ा होगी। दूसरी बार गैर कानूनी जलसा करने पर 10 साल कैद की सज़ा होगी। इस्लामाबाद में जलसा संगजानी या हुकूमत के मुतय्यन करदा मकाम पर हुई होगा। पीटीआई जलसे का मकसद अडियाला के कैदी को एनआरओ दिलाना है। एक नहीं 100 जलसे करें, एनआरओ नहीं मिलेगा। लीगी रहनुमा तलाल चौधरी कहते हैं, पीटीआई वाले जलसे से ज़्यादा ड्रामेबाजी कर रहे हैं। जलसा ज़रूर करें लेकिन आईन और कानून के दायरे से बाहर ना निकलें। इंतज़ामिया पुरअमन जलसे के लिए पूरी मदद देगी। कानून की खिलाफ वर्जी पर कानून के मुताबिक निपटा जाएगा। इसराइली अखबार ने बानी पीटीआई को पाक इसराइल ताल्लुकात के लिए मौजूद शख्सियत करार दिया। लिखा, इसराइल और इत्तेहादियों को बानी पीटीआई को सियासत में मुतहर्रिक करने के लिए कोशिश करनी चाहिए। बानी पीटीआई की मुनफरिद हैसियत और सोच इसराइल पाकिस्तान ताल्लुकात उस्तवार कर सकती है।
دوران اقتدار بانی پی ٹی آئی نے پاکستان اسرائیل تعلقات قائم کرنے کی خواہش کا اظہار کیا۔ اطلاعات ہیں بانی پی ٹی آئی نے گولڈ سمتھ خاندان کے ذریعے اسرائیلی حکام کو پیغامات بھیجے۔ وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی نے کہا وہ اسٹیبلشمنٹ کے آدمی ہوتے تو جیل میں نہ ہوتے۔ ان کے خلاف پارٹی میں ایک بڑی مہم چلائی گئی۔ کمرہ عدالت میں صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو میں ایک سوال پر کہا چودھری پرویز الہی نے پارٹی چھوڑنا ہوتی تو کب کے چھوڑ چکے ہوتے۔ اڈیالہ جیل میں ہم اکٹھے تھے، ان کی طبیعت واقعی خراب ہے۔ صحافی نے سوال کیا کیا ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا ہے ہمارا کسی سیاسی جماعت سے تعلق نہیں ہے؟ پی ٹی آئی رہنما نے جواب دیا ڈی جی آئی ایس پی آر کا بیان مثبت ہے، اس بیان کو آپ ثابت بھی کر کے دکھائیں۔ چودھری شجاعت کی اسلام آباد میں سیاسی جماعتوں کے سربراہوں اور حکومتی شخصیات سے ملاقاتیں۔ وسیم سجاد، مشاہد حسین سید، محمد علی درانی اور اراکین پارلیمنٹ نے ملاقاتیں کیں۔ چودھری شجاعت حسین کا کہنا تھا سیاستدان ذاتی مفادات کو ترک کر کے قومی مفادات کو ترجیح دیں۔ قومی رہنماؤں کو سیاسی اور معاشی استحکام کے لیے آگے آنا چاہیے۔ اراکین پارلیمنٹ پر قومی ایجنڈا ترتیب دینے کی ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ موجودہ سیاسی حالات، ملک میں کیا ہونے جا رہا ہے؟ سینیٹر فیصل وارڈہ سے ہوں گے اہم سوالات۔ سینئر اینکر پرسن محمد مالک اور رؤوف کلاسرا پیش کریں گے بھرپور تجزیے۔ دیکھیے اے آر وائی نیوز کی خصوصی ٹرانسمیشن آج رات 10 بجے وسیم بادامی کے ساتھ۔ برطانیہ کا دورہ پاکستان کے لیے انتہائی کارآمد رہا۔ برطانوی حکومت سے پی آئی اے پروازوں کی بحالی کا معاملہ اٹھایا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی لندن میں میڈیا سے گفتگو، بولے برطانوی ہم منصب کو کہا پروازوں کا معاملہ پاکستانیوں کے لیے اہم ہے۔ پی ٹی آئی دور میں وزیر کے غیر ذمہ دارانہ بیان سے صورتحال خراب ہوئی۔ پروازوں کی بحالی سے متعلق یورپی یونین سے بھی بات چیت جاری ہے۔ کوئی بھی آئینی ترمیم اس وقت تک نہیں ہو سکتی جب تک تمام جماعتوں کا راضی نامہ نہ ہو۔ عمر ایوب کا استعفیٰ منظور، سلمان اکرم راجہ پی ٹی آئی کے سیکرٹری جنرل نامزد۔ بانی پی ٹی آئی نے سلمان اکرم راجہ کو عملی سیاست کی ذمہ داری دے دی۔ ذرائع کا کہنا ہے بانی پی ٹی آئی نے پارٹی کے پارلیمانی اور سیاسی امور کو الگ کر دیا۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب اور سینیٹر شبلی فراز پارلیمانی ٹیم کو لیڈ کریں گے۔ رؤوف حسن کی سربراہی میں تھنک ٹینک تشکیل دیا جائے گا۔ عمر ایوب کہتے ہیں اپوزیشن لیڈر کے ساتھ سیکرٹری جنرل ہونا اور آئینی معاملات دیکھنا مشکل کام تھا۔ بطور ورکر بانی پی ٹی آئی کے ساتھ کام جاری رکھوں گا۔ پاک فضائیہ نے آج یوم فضائیہ یوم شہداء کے طور پر منایا۔ پی اے ایف بیسس پر تقریبات، سربراہ پاک فضائیہ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو نے یادگار شہداء پر پھول رکھے، فاتحہ خوانی کی۔ ایئر ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد میں تقریب سے خطاب میں کہا پاک فضائیہ کی قربانیاں اور پیشہ ورانہ مہارت کی قابل فخر تاریخ ہے۔ ہمارے ہیروز آئندہ نسلوں کے لیے قربانی کی اعلیٰ مثال قائم کر رہے ہیں۔ پاکستان کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کو یقینی بنانے کے لیے ٹیکنالوجی اور دفاعی صلاحیت برقرار رکھیں گے۔ جنگ ستمبر میں پاک فضائیہ نے دشمن کا غرور خاک میں ملا دیا تھا۔ یوم فضائیہ پر شہید پائلٹ راشد منہاس کے مزار پر حاضری، پاک فضائیہ کے چوک چوبند دستے نے سلامی دی۔ یوم فضائیہ پر وزیر اعظم شہباز شریف کا پاک فضائیہ کے بہادر محافظوں اور ان کے اہل خانہ کو سلام۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا پاک فضائیہ کے شاہینوں نے مکار دشمن کی فضائی طاقت کا غرور ملیا میٹ کر دیا۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے کہا اپنے سے کئی گنا بڑے دشمن کو پاک فضائیہ نے جذبہ ایمانی سے شکست دی۔ لاہور کے گریٹر اقبال پارک میں ختم نبوت کانفرنس جاری، ہزاروں کی تعداد میں لوگ شریک۔ کانفرنس سے مولانا فضل الرحمان اور مفتی تقی عثمانی سمیت دیگر علماء و مشائخ خطاب کریں گے۔
आज़ाद कश्मीर की तारीख का सबसे बड़ा सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन। आज़ाद कश्मीर की सबसे ऊंची चोटी सरवाली पीक से 9 साल बाद लापता कोहपैमाओं की मैयतें मिल गईं। 2015 में कराची से ताल्लुक़ रखने वाले 3 कोहपैमा चोटी सर करने की कोशिश में लापता हुए थे। कोहपैमाओं की शनाख्त इमरान, उस्मान और खुर्रम के नाम से हुई। मैयतों को THQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। रेस्क्यू ऑपरेशन सतह समंदर से 20,755 फीट बुलंद चोटी सरवाली पीक पर किया गया। सिक्योरिटी फोर्सेज ने मोहम्मद में फ्रंटियर कोर हेडक्वार्टर्स पर खवारिज के हमले की कोशिश नाकाम बना दी। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेज की जवाबी कार्रवाई में 4 खुदकुश बमबार कोई नुकसान पहुंचाए बगैर ही मार दिए गए। कैंप में दाखिले की कोशिश को मौसर तरीके से नाकाम बनाया गया। इलाके में किसी और खारजी को ख़त्म करने के लिए सैनिटाइजेशन ऑपरेशन किया गया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का खवारिज का हमला नाकाम बनाने पर सिक्योरिटी फोर्सेज को खिराज तहसीन। कहा, पूरी कौम को अपने जवानों पर फख्र है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की दहशतगर्दों को हलाक करने पर सिक्योरिटी फोर्सेज की टीम को शाबाश। कल्लात में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन। सिक्योरिटी फोर्सेज ने 2 दहशतगर्दों को जहन्नम वासिल किया। ISPR के मुताबिक 6 और 7 सितंबर की दरमियानी रात को कार्रवाई में असलहा और गोला बारूद बरामद किया गया। हलाक दहशतगर्द इलाके में मुतअद्दिद कार्रवाइयों में सरगर्म रहे। सिक्योरिटी फोर्सेज बलूचिस्तान की तरक्की को सबूताज करने की कोशिशों को नाकाम बनाने के लिए पुरअज़्म हैं। बलूचिस्तान की बदअमनी में मुल्क दुश्मन अनासिर मुलव्वस हैं। दहशतगर्दों को मंतकी अंजाम तक पहुंचाएंगे। रियासती रेट हर सूरत बरकरार रखी जाएगी। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी कहते हैं, तमाम सियासी जमातों को साथ लेकर चलने के लिए तैयार हैं। सदर आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो बलूचिस्तान की तरक्की चाहते हैं। सरफराज बुगटी ने PP रहनुमा नैयर बुखारी, MNAs, MPAs के एजाज में ज़ियाफत दी। हुकूमत चाहती है हालात दुरुस्त हम चलें तो रिलीफ देना पड़ेगा। वहीं अजाम हड़ताल पर मुशावरत कर रहे हैं। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान कहते हैं, जलसे जुलूस पर पाबंदी कबूल नहीं। इस्लामाबाद जाने का फैसला किया तो सब रुकावटें हटाएंगे, जाकर दिखाएंगे। चंद लोगों के हाथ में खजाना है, उसको बाजियाब कराने की जिद्दोजहद इंसानियत की सबसे बड़ी खिदमत है। MKM वालों को भी कहूंगा, बार बार कहते हैं ना कि कराची को कुछ नहीं मिल रहा, कुछ नहीं मिल रहा। भाई, तुम वफाकी हुकूमत का हिस्सा, मुझे बताओ कि वफाकी हुकूमत से कराची शहर के लिए क्या लेकर आ रहे हो। MKM कराची के लिए वफाक से क्या ला रही है? मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने पूछ लिया। कहा, हम वफाकी हुकूमत का हिस्सा नहीं, लेकिन खालिद मकबूल सिद्दीकी तो वफाकी वजीर हैं। बताएं शहर के लिए क्या ला रहे हैं। MKM का K इलेक्ट्रिक से ताल्लुक़ देख लें, सब पता चल जाएगा। ये पत्थर या बोरियां डालें, हम निकाल कर आवाम की खिदमत करेंगे। सिंध हुकूमत ने बजट में कराची के लिए 125 अरब रुपए मुख्तस किए। 177 अरब रुपए पानी सीवरेज के लिए रखे। देखें सिंध हुकूमत जिना हस्पताल, SIUT और दीगर हस्पतालों को कितने पैसे दे रही है। रवां माली साल के दौरान सिंध को सबसे ज्यादा 5 अरब 58 करोड़ के फंड्स दिए गए। वजारत खजाना ने खत लिखकर सिंध हुकूमत को आगाह कर दिया। ज़राए वजारत खजाना के मुताबिक बलूचिस्तान को 3 अरब, पंजाब को 90 करोड़ रुपए के तरक्याती फंड्स दिए गए। खैबर पख्तूनख्वा को सबसे कम 39 करोड़ रुपए का तरक्याती बजट दिया गया। सिंध सबसे ज़्यादा तरक्याती बजट मिलने के बावजूद शिकवा कर रहा है। वज़ीर आला सिंध ने तरक्याती बजट रिलीज़ न करने पर वज़ीर आज़म को खत लिखा था। बदीन में नौजवान की मुबैना गिरफ्तारी के खिलाफ धरना, पुलिस और मुजाहिरीन में झड़पें। मातली बाईपास मैदान जंग बन गया। पुलिस का लाठी चार्ज और हवाई फायरिंग। मुजाहिरीन का डंडों से हमला, 5 एहलकार जख्मी। मोबाइल वैन का हुलिया बिगाड़ दिया। भारी नफरी पहुंचने और लाठी चार्ज के बाद मुजाहिरीन मुंतशिर हो गए। कई घंटे बाद ट्रैफिक बहाल। मुजाहिरीन का कहना था पुलिस ने जान मोहम्मद मक्सी को यरगमाल बना रखा है। पाक बहरिया के जंगी जहाज़ों शमशीर और हैबत का दौरा मुत्तहिदा अरब इमारात।
جنگی مشق نصر البحر میں شرکت ISPR کے مطابق کمانڈنگ آفیسرز کی میزبان اعلیٰ عسکری قیادت سے اہم ملاقاتیں متحدہ عرب امارات کے معاون وزیر برائے سلامتی نے جہاز کا دورہ کیا میری ٹائم افیئرز افواج کی اعلیٰ قیادت پاکستانی سفیر پاکستانی کمیونٹی اور طلباء نے بھی جہاز کا دورہ کیا اسرائیل کو اسلحہ دینا بند کرو صہیونی فوج کی غزہ میں جارحیت کو 11 ماہ مکمل ہونے پر لندن میں بڑا مظاہرہ مظاہرین کا وسطی لندن سے اسرائیلی سفارت خانے تک مارچ فضا آزاد فلسطین کے نعروں سے گونج اٹھی مظاہرین نے اسرائیلی مظالم کی شدید مذمت کی یمن کے دارالحکومت صنعاء میں ہزاروں افراد سڑکوں پر نکلے اسرائیلی فورسز کی شمالی غزہ میں اسکول پر بمباری شہید فلسطینیوں کی تعداد 13 ہو گئی 24 گھنٹے میں 33 فلسطینی شہید ہوئے 11 ماہ میں اسرائیل نے 40,939 فلسطینیوں کو شہید کیا ہزاروں زخمی ہیں جے شاہ کے ICC چیئرمین بننے پر کوئی پریشانی نہیں چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ محسن نقوی کی قذافی اسٹیڈیم میں صحافیوں سے گفتگو کہا چیمپئنز ٹرافی پاکستان میں ہی ہوگی بھارتی بورڈ کے سیکرٹری کے ساتھ رابطہ ہوتا رہتا ہے کپتان کا فیصلہ کوچز مینٹور اور سلیکشن کمیٹی سے مشاورت کے بعد کریں گے ذرائع کے مطابق محسن نقوی نے اعلیٰ سطح اجلاس بلانے کا فیصلہ کر لیا میٹنگ میں وائٹ اور ریڈ بال کے کپتانوں کی تبدیلی کے حوالے سے تبادلہ خیال ہوگا دورہ آسٹریلیا کے لیے پاکستان ٹیم کے نئے وائٹ بال کپتان کی تقرری ممکن ہے ایشین ہاکی چیمپئنز ٹرافی کا میلہ آج سے چین میں سجے گا ایونٹ میں پاکستان اور بھارت سمیت 6 ٹیمیں ان ایکشن ہوں گی افتتاحی روز 3 مقابلے ہوں گے قومی ٹیم اپنے پہلے میچ میں ملیشیا سے ٹکرائے گی روایتی حریف پاک بھارت ٹاکرا 14 ستمبر کو ہوگا فائنل 17 ستمبر کو کھیلا جائے گا میگا ایونٹ میں بھارتی ٹیم اپنے اعزاز کا دفاع کرے گی ملیشیا میں پاکستانی کھلاڑی کی دھماکے دار پرفارمنس نور زمان ایس چیلنجر ٹور اسکواش کے فائنل میں پہنچ گئے سیمی فائنل میں میزبان کھلاڑی کو شکست دی نور نے 3-1 سے فتح حاصل کی فائنل میں کل روایتی حریف سے مقابلہ ہوگا پاک کا شکر ادا کرتا ہوں جس نے مجھے ہمت دی اور مجھے کامیاب کیا اس سے بڑی خوشی کی بات ہو نہیں سکتی آل پاکستان سے فرسٹ پوزیشن یہ ایک خواب ہوتا ہے ایتھلیٹ کا میری یہ جیت میرے استادوں کے لیے اور میرے ماں باپ کی پشاور میراتھن سیالکوٹ کے محمد قاسم نے جیت لی قاسم کی پہلی پوزیشن 4 لاکھ کی انعامی رقم بھی جیت لی کامیابی استادوں اور والدین کے نام کی اختر نے دوسری پوزیشن کے ساتھ 3 لاکھ روپے کا انعام حاصل کیا صدام تیسرے نمبر پر رہے ریس چمکنی سے شروع ہو کر حیات آباد اسپورٹس کمپلیکس پر ختم ہوئی